बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद टॉक्स के एक न्यू व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मौजूदा जो हालात है उससे ज़रा हट के हमारे लोग इस मसले को ज़ेर गौर और ज़ेर बहस लेके आ रहे हैं कि एक अदाकारा है सहीफ़ा खटक उनका नाम है। उन्होंने अपना एक कैफ़े ओपन किया हुआ है और वो कहती है कि मुझे अपने काम के लिए पख्तून लोग चाहिए। जो पंजाबी है या उर्दू स्पीकिंग है वो अप्लाई ना करे, मुझे वो लोग चाहिए जो सिर्फ 2 घंटे के लिए काम आके ना करें, बल्कि हमारे साथ मुश्तरका, जिस तरह उन्होंने अपने वीडियो पैगाम में कहा कि मेरे जो 5 लोग हैं वो मेरे साथ हैं, लेकिन कुछ लोग आते हैं और चले जाते हैं, पता नहीं हम किस खुशफहमी या गलतफहमी में हैं। इस पर एक मौजू बना हुआ है कि ये रेसिस्ट हैं और ये खातून पंजाबियों से नफ़रत करती हैं। क्या वाकई इसी तरह है जो पख्तून हैं वो पंजाबी से नफ़रत करते हैं? क्या वाकई इस तरह है कि जो पंजाबी लोग हैं वो काम में सुस्त रवि का शिकार होते हैं या सुस्त रवि इख्तियार करते हैं? इसके अलावा पख्तूनों को क्यों तरजीह दी जाती है? आज हम उन अहम राज़ों पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये ना तो रेसिस्ट हैं, ना ही ये उनसे नफ़रत है, यानी पंजाबियों से नफ़रत है, लेकिन हर एक का जो एक्सपीरियंस है वो मुख्तलिफ है। अगर सहीफ़ा खटक साहिबा ने ये ऑब्ज़र्व किया है कि जो लोग उर्दू स्पीकर्स हैं या जो लोग पंजाबी है वो आते हैं काम के लिए, लेकिन फिर काम अधूरा छोड़ के चले जाते हैं, तो इसी में उनका जो एक ऑब्ज़र्वेशन है वो ठीक है। जहाँ पर उन्होंने गालम गलोच नहीं की, जहाँ पर उन्होंने उनको बुरा भला नहीं कहा, सिर्फ ये कहा कि मुझे वो लोग नहीं चाहिए। आपको याद होगा जब भी हमारे यहाँ कोई इस तरह का सरकारी एक इश्तिहार आता है और हमें म्यूनसिपल में या किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में या किसी प्राइवेट ऑफिस में हमें सफाई के लिए बंदा दरकार होता है, तो हम उसमें बाकायदा लिखते हैं कि अक़लियती बरादरी से हमें बंदा चाहिए सफाई के लिए। तो क्या ये ठीक है? ये दुरुस्त है? क्योंकि हमारे यहाँ पे हर लोग ये समझते हैं कि एक स्पेसिफिक हर काम के लिए एक स्पेसिफिक लोग होते हैं, वो उसकी महारत रखते हैं। सिक्योरिटी के लिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो फोर्सेस से रिटायर्ड लोगों को पसंद करते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो पख्तूनों को पसंद करते हैं। मामलात जहाँ पर आपका किसी से वास्ता पड़ जाए तो हर जगह बुरे और अच्छे लोग होते हैं, लेकिन इट डजंट मीन कि जो पंजाब की तरफ से और पंजाबियों की तरफ से जो रवैया सामने आया कि आप उनके कह दें कि जो सहीफ़ा खटक साहिबा है उनके कैफ़े का बायकॉट करें और जहाँ पर उनकी रेटिंग होनी है वहाँ पर जाके उनको रेटिंग कम करे ताकि वो डिग्रेड होके बिजनेस बंद कर दे या उसको नुकसान हो जाए। आप इस बात का अंदाज़ा लगा लें कि हमारे लोग तैयार बैठे होते हैं, उनको एक मौका चाहिए कि उस मौके का वो चाहे उससे वो बात से वो इफ़ेक्ट हो रहे हो, नहीं हो रहे हो, उनके रवैयों से वो इफ़ेक्ट हो रहे हो, नहीं हो रहे हो, लेकिन उन्हें कहा नहीं जी, आपकी हिम्मत कैसे हुई, आपने इस तरह की बात की। इस पर हमारे एक सीनियर है, उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त लिखा हुआ है और उसने कहा कि इस खातून ने यानी सहीफ़ा खटक ने ऐसा क्या कहा कि कुछ लोग कल से गालियों और बाइकॉट पर उतर आए हैं। कारोबार में हर शख्स अपने तजुर्बे की बुनियाद पर फैसले करता है। 2005 में मेरा पेशावर में एक बिजनेस था और मैं खुलेआम कहता था कि मुझे टेक्निकल काम के लिए पंजाबी लड़के चाहिए, क्योंकि मेरे तजुर्बा में वो इस काम में महारत रखते थे। इसी तरह हमारे बहुत से दोस्त हैं जिनके कारखाने, डेयरी फार्म्स, भट्टे या आइस फैक्ट्रियां हैं, वो भी अपने तजुर्बे की बुनियाद पर कहते हैं कि पंजाबी लोग बेहतर होते हैं, टेक्निकल काम को समझते हैं। अब अगर इस खातून को रेस्टोरेंट या होटलिंग के लिए पख्तून लड़के ज़्यादा मुनासिब लगते हैं तो ये भी इसका ज़ाती तजुर्बा और कारोबारी फैसला हो सकता है। होटलिंग के शोबे में भी वाकई बहुत से पख्तून लड़के बेहतरीन काम करते हैं। मसला ये है कि हम अक्सर कारोबारी तजुर्बे को भी तासुब या नफरत का रंग दे देते हैं। अगर किसी ने अपने तजुर्बे की बुनियाद पर कोई बात की है तो इसे फौरन नफरत, बाइकाट और हुजूम के शोर में बदल देना दानिशमंदी नहीं। और इस बाइकाट में और इस नफरत अंगेज मुहिम में नून लीग के जो सोशल मीडिया के मुबैना सोशल मीडिया के सपोर्टर हैं, जो बड़े बड़े अकाउंट रखते हैं, वो भी इस तरह का जो प्रमोशन है नफरत अंगेज मुहिम का उसमें हिस्सेदार बने हुए हैं। इसके अलावा
ایک اور صارف نے لکھا اسی پوسٹ پہ، اس نے کہا کہ یہ پنجاب میں ہی ریسٹورنٹ کھول کے یہ نہیں کہہ سکتی، ہاں اگر اس کو ایسا کہنا ہے تو ریسٹورنٹ BKP میں کھول لے، مہربانی کرے۔ یہ ایک خاتون نے لکھا، اس خاتون کو جواب دیا ہے ہمارے ایک سینئر نے، وہ کہتی ہے کہ پنجاب کیا ہندوستان میں ہے، یا وہ پاکستان سے الگ ہیں، یا وہ ایران یا کسی اور ملک میں واقع ہیں؟ کیا آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ مطلب ایک تجربے کی بنیاد پہ اس نے یہ بات کہہ دیا کہ مجھے پختون لڑکے چاہیے، تو یہاں سے کمپین شروع ہو گئی کہ آپ لاہور میں بیٹھ کے یہ بات نہیں کر سکتی، اگر آپ نے یہ بات کرنی ہے تو KP شفٹ ہو جائے۔ یہ وہی بات ہے کہ جو بھارت میں مسلمان کوئی انصاف کی بات کرتا ہے تو ان کو فوراً کہہ دیا جاتا ہے مودی گورنمنٹ کی جانب سے اور گودی میڈیا کی جانب سے، آپ پاکستان شفٹ ہو جائیں کیونکہ آپ یہ اس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ یہاں پر بھی ان لوگوں کی وہی سوچ ہے، جو مودی اور گودی میڈیا کی سوچ ہے وہی ہمارے ہاں کچھ نام نہاد پنجاب سے تعلق رکھنے والے دانشوروں یعنی جعلی دانشوروں کی ہے۔ ایک اور صاحب نے اس پہ بڑا زبردست لکھا ہے، وہ کہتے ہیں سر اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ لوگ پشتونوں کو برداشت ہی نہیں کر سکتے۔ آپ کی بات بالکل درست ہے، ہر کام کے اپنے ماہر ہوتے ہیں، پشاور میں آج کل سیلز مین اور نرسنگ کے لیے چترال والے بہترین سمجھے جاتے ہیں، ماربل ڈیزائننگ میں پنجابی، اس خاتون کے خلاف ٹریک چلانا تعصب کے سوا کچھ نہیں۔ بڑی زبردست ہیں، ہمارے ہاں بہت سارے ایسے لوگ ہیں، جیسے انہوں نے بات کی نرسنگ میں بہت سارے لوگ چترال سے ہیں، جو ماربل فیکٹری میں کام کرتے ہیں وہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کا تعلق پنجاب سے ہیں۔ لیکن یہ جو آپ کی ذہنی غلاظت ہے، جو آپ کا ذہن غلاظت سے بھرا ہوا ہے، تعصب سے بھرا ہوا ہے، آپ ان کو ایک سائڈ پہ کریں اور اس طرح کی کمنٹ نہ کریں۔ ہاں اگر یہ کمنٹ اور اس طرح کی سوچ پختونوں میں بھی پایا جاتا ہے تو وہ بھی غلاظت ہے۔ پختونوں پہ بھروسہ کیوں کیا جاتا ہے؟ یہ اہم پوائنٹ ہے۔ آپ اگر کسی پختونوں کے ساتھ آپ کا معاملات ہو تو وہ آپ کی دکھ درد کو اپنا دکھ درد سمجھ کے آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے۔ اگر وہ آپ کے ساتھ کسی کام میں ہیں یا آپ کی ملازمت میں ہیں، آپ یقین کریں وہ آپ کی کام کو اپنا کام سمجھ کے کرتے ہیں، اور وہ بھی بالکل نیک نیتی سے۔ یہاں پہ یہ بات بھی اہم ہے کہ بہت سارے لوگوں میں یا ہر جگہ میں اچھے اور برے لوگ، تمیزدار اور بدتمیز، یہ ہر جگہ پائے جاتے ہیں، لیکن اٹ ڈزنٹ مین کہ سارے پنجابی برے ہیں، اٹ ڈزنٹ مین کہ سارے پختون برے ہیں، اور اٹ ڈزنٹ مین کہ سارے اردو اسپیکر جو ہے وہ برے ہیں۔ پختونوں پر جو بھروسے آئے وہ اس وجہ سے ہیں کہ وہ کبھی بھی آپ کو دھوکہ نہیں دیں گے، وہ کبھی بھی آپ کو غیر یقینی صورتحال میں نہیں رکھیں گے، وہ کبھی بھی آپ کو سرسبز باغ دکھا کے آپ کو دھوکہ نہیں دیں گے۔ اور جو کوئی اس طرح کرے گا تو وہ صرف پختونوں میں نہیں، وہ دوسرے جو زبانیں ہیں اور دوسرے جو قبائل اور ٹرائبز ہیں ان میں بھی اس طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس پورے ایپیسوڈ میں جو صحیفہ خٹک صاحبہ کے ساتھ ہوا، اس میں جو پنجابی اور پنجاب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کا جو رویہ سامنے آیا ہے وہ صرف ہے بائیکاٹ کا۔ یہ نہیں کہ سچ جاننے کی کوشش کریں، یہ نہیں کہ ہم حوصلہ پیدا کریں کہ بھائی کیا کہہ رہے ہو کیا نہیں کہہ رہے۔ ہمارے ہاں جو یہاں کا میڈیا ہے، چاہے وہ انٹرٹینمنٹ ہو یا انفوٹینک ہو یا وہ نیوز کا ہو، انہوں نے ہمیشہ پختونوں کو غلط پورٹرے کیا ہے، اور وہ اگر آپ انٹرٹینمنٹ میڈیا اور انفوٹینک میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا، اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح کی بات، مطلب پختونوں کی وہ سٹائل نہیں ہے جو یہاں پہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ ایک آنکھ اس طرح کر دیتے ہیں اور مونچوں کو اس طرح کر دیتے ہیں اور بات کرتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے جو اب بھی رویہ ہے پنجاب سے لوگوں کا، اور خاص طور پر وہ زیادہ نہیں ہے، تھوڑے مقدار میں ہے، لیکن جو ہے وہ غلاظت پلا رہے ہیں، وہ اپنی جو غلام ذہن یا ان کی جو تنگ نظری ہے وہ ریفلیکٹ کر رہے ہیں لوگوں کو کہ وہ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ تو یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے، اس پر نسل پرستی کا، تعصب پرستی کا کوئی جواز نہیں ہے کہ آپ صحیفہ خٹک صاحبہ کو کہتے ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ ایک تجربے کو یا ایک کمنٹ کو اس زمرے میں لے کے آئیں اور اس طرح پھر آپ کمپین سٹارٹ کریں، وہ نفرت انگیز بھی ہو، اشتعال انگیز بھی ہو اور تعصب اور نسل پرست بھی ہو۔ آپ اس والے سے کیا سمجھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے دیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔